बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। आज हम ज़हीर अहमद केस से मुतल्लिक बात करेंगे। मुगविया बच्ची जिसने कराची से निकलकर लाहौर में शादी की थी, और बहुत बड़ी अपडेट्स जो है वो आ रही हैं। हमारे साथ मौजूद है अहमद शेर जट साहब, जो इस केस से मुतल्लिका जो कानूनी जंग है जो लाहौर में लड़ी जा रही है। सिंध में अलग से एक कानूनी जो है वो एक बैटल ग्राउंड बनी हुई है, एक कानूनी जंग जारी है, और लाहौर में अलग से जारी है। और इससे कबल भी मुल्तान जो बेंच था वहां पे भी अहमद शेख जट जो है वो इस केस की पैरवी कर चुके हैं। और अब लाहौर में जो केस है, एक तो आज जिस केस की समाअत थी, मेहदी काज़मी उनकी जानिब से तनसीख निकाह का जो दावा था वो दायर किया गया। उस केस में भी आज ये पेश हुए, इनसे पूछेंगे कि आज उस केस में क्या हुआ है। और कल जो बच्ची की जानिब से जो निकाह तस्लीम करने से मुतल्लिक जो दावा है, उसकी समाअत भी है लाहौर में। उसमें क्या होने जा रहा है, किस स्टेज पे। जाट साहब, बहुत शुक्रिया एक तो आपका हमारे साथ रहने का। आप जो है वो जो लाहौर की जो है कानूनी तौर पर जितने भी मैटर्स हैं वो देख रहे हैं दीगर जो वकला के साथ। तो बताइएगा कि आज जो लाहौर में जो मेहदी काज़मी हैं उनकी जानिब से जो निकाह के हवाले से जो केस था, उस पे क्या अपडेट है? आज क्या हुआ? आप गए हैं, पेश हुए हैं वहां पे? बहुत शुक्रिया साकिब भाई। असल में लाहौर के अंदर ना एक जैक्टेटेशन ऑफ मैरिज का सूट फाइल किया हुआ है, और उसके अंदर वो तकरीब निकाह कहते हैं उसको, जिसमें निकाह को कलअदम करार दिलवाने के लिए, इसको क्योंकि ये निकाह एग्जैक्टली सिरे से है ही नहीं, इस, जिसको हम इसका मानते नहीं। एग्जैक्टली इसका एग्जैक्टली वर्ड जो है वो तकजीब निकाह है, तरसीख जी, निकाह है? तकजीब निकाह है सर। तनसीख तकजीब निकाह तो निकाह। वो डाइवोर्स वाला मामला हो जाता है, ओके, ये लेकिन तकजीब ये निकाह है, तकजीब, मतलब जी किस्म जी, से है कि हम ये झूठा सिरे से झूठा मानते है। ही नहीं है, झूठा निकाह है। और ठीक। गूगल उसके अंदर बहुत ठीक सारी है। इरेगुलरिटीज आपने देखी, बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज देखी, बहुत सारे फॉल्ट्स हैं। जिस तरह से किया गया, एक माइनर बच्ची उसकी उम्र को गलत लिख के, और बहुत सारे मामला थे। उस बेस पे हमने एक फाइल किया हुआ है। वो पहले से जो फाद अहमद सिद्दीकी साहब हैं उनकी तरफ से दायर किया हुआ, लेकिन आज से हम भी उसके अंदर साथ शामिल हैं। दूसरा एक दावा दायर किया गया था बच्ची की जानब से 23 जुलाई को, जिस दिन हम बच्ची को शिफ्ट करवा रहे थे लाहौर से कराची। तो उस दिन जो है वो बच्ची की तरफ से सिर्फ बच्ची के एक वकालतनामे की बुनियाद पर, बच्ची के दावे के ऊपर सिग्नेचर नहीं है, किसी चीज के ऊपर साइन नहीं है, सिर्फ एक वकालतनामा बच्ची का कोई मौजूद था, माइनर बच्ची का, और उसकी तरफ से एक सूट फाइल किया गया 23 जुलाई को ही लाहौर के अंदर के, जी बच्ची अपने वालदैन के खिलाफ सूट फाइल कर रही है, दुआ जहरा बनाम मेहदी अली काज़मी वगैरह। माँ और बाप दोनों को पार्टी बनाया गया है बच्ची की तरफ से। और उसके अंदर बच्ची का ये मौकफ लिखा है कि वो ये चाहती है कि मुझे इस्तकरार हक का एक दावा जो है ना वो डिक्री किया जाए मेरे हक में, कि मेरे वालदैन मेरे निकाह को तस्लीम नहीं कर रहे, जो मैंने निकाह किया है उसको ये तस्लीम करें। और उसके अंदर वही सारी स्टोरी जो हमेशा से एक झूठ बोलने वाला जो सिलसिला चल रहा है कि बच्ची कराची से लाहौर खुद आई, और इस तरह की चीज़ों को जिक्र किया गया है। और बड़ी फजूल सी बातें हैं, मतलब वो दावा वैसे तो हमारी वकालत के अंदर वो दावा बड़ा मुनफरद है, क्योंकि इस तरह का दावा कभी हुआ नहीं, जिसमें पहली बात तो कि माइनर का कोई वकील हो, दूसरी चीज़ ये कि माइनर इस तरह का दावा कर दे, तो ये हुआ नहीं है। वो दावा दायर किया हुआ है, और वो कल के दिन के लिए मुकर्रर है लाहौर की निचली अदालतों में। राना यासिर साहब हैं जिनकी अदालत के अंदर वो है, और वो कल 6 तारीख को उसकी समाअत होगी, जिसमें नोटिस जारी किए गए थे मेहदी अली काज़मी और उनकी वाइफ को, जिसके अंदर हमारी तरफ से एक 476 की कार्रवाई की दरख्वास्त भी डाली गई है, कि हम लोग ये चाहते हैं कि ये कार्रवाई जो वकील साहब ने जो दावा दायर किया है ये गलत दायर किया, और इसकी बुनियाद पर वकील साहब के खिलाफ कार्रवाई बनती है, क्योंकि वो माइनर बच्ची के वकालतनामे की बुनियाद पर इस तरह का दावा दायर कर रहे हैं, क्योंकि वो बनता नहीं है। पहली बात तो ये है कि माइनर का कोई वकील हो नहीं सकता। दूसरी चीज़ ये है कि वो माइनर की तरफ से कोई वकालतनामा दिया गया है, उसका ये नहीं पता कि बच्ची ने वो केस खुद दायर किया भी है कि नहीं किया, क्योंकि बच्ची के किसी भी जगह पर सिग्नेचर नहीं है, साइन नहीं है, उसका कोई थंब इम्प्रेशन नहीं है। पूरे मुकदमे में जो बाकी चीज़ें हैं, जो दावा है या बाकी चीज़ें डॉक्यूमेंट्स हैं, उस पर कहीं भी बच्ची के कोई साइन या अंगूठे के निशान नहीं। तो उस बुनियाद पर एक तो वो हमने कार्रवाई के लिए दरख्वास्त दी हुई है। दूसरा, कल समाअत होनी है लाहौर के अंदर। मैं और फाज सिद्दीकी साहब हमारी टीम के साथ उस केस के अंदर पेश हो रहे हैं। जो भी फिर इंशाल्लाह ताला होगा वो आपके सामने रखेंगे सर। आज का आपने क्या बताया कि आज जो समाअत थी उसमें क्या सर हुआ जो है? आज निकाह की जो तकरीब निकाह की समाअत थी, उसमें चूंकि अभी तक दूसरी तरफ से वो पहली डेट थी आज 5 सितंबर, और उसके अंदर अगली तारीख हुई है 8 अक्टूबर की।
کیونکہ ابھی تک کوئی پیش نہیں ہوئے. آپ کو پتا ہے نوٹسز کا پروسیجر اور سارے معاملات جو سول کے طریقہ کار سے ہوتے ہیں، تو اس میں ہم نے روٹین کی ڈیٹ جو آنریبل کورٹ نے دی ہے، ہم نے وہ لی 8 اکتوبر کی ڈیٹ ہے نیکسٹ. ٹھیک ہے، اور کل بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہونے کا امکان ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے جس کل طرح آج ہوا ہے ثاقب کل؟ بھائی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کیس کو ختم کروائیں گے، کیونکہ وہ کیس بنتا نہیں ہے. دیکھیں مائنر بچی کی طرف سے کوئی وکیل ہو نہیں سکتا. پھر مائنر بچی اس وقت لاہور کے اندر موجود ہی نہیں ہے، اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے لاہور کے ساتھ. اور جن ملزمان کے بہاف پر بیسیکلی یہ کارروائی کی گئی ہے، کیونکہ وہ جو وکیل صاحب ہیں وہ ایک یوٹیوبر کے وکیل ہیں، وہ بچی کے تو وکیل نہیں ہیں اور نہ ہی دوسرے مقدمے میں مطلب دوسری پارٹی کے بھی وکیل ہیں. وہ ملزمان کی طرف سے بھی کہیں پر وکیل نہیں ہے. وہ صرف ایک یوٹیوبر کے وکیل بن کر دارالعمان گئے تھے، جس میں انہوں نے پہلے بھی کچھ. اس میں یہ کہ سر جو دعویٰ کل والا ہے نا، اس کے اندر بچی کی طرف سے کیونکہ کہیں پر بھی جو باقی پلینٹ ہے اس کے اوپر سگنیچر نہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ لاہور کے اندر پہلے بھی اس طرح کے 2 دعوے انہی وکیل صاحب کی طرف سے دائر کیے گئے تھے، جس میں وہ ایک تو یہ چاہ رہے تھے، ایک تو اپلیکیشن تھی کہ وہ 164 کا بیان کروانا چاہتے تھے، دوسری اپلیکیشن وہ بچی کی طرف سے یہ دائر کی گئی تھی کہ وہ اپنا میڈیکل کروانا چاہتی ہے پنجاب. اور ان دونوں معاملات کو بھی عدالت نے نمٹایا تھا ہمارے اسسٹ کرنے پر، جب ہم نے عدالت کے نوٹس میں یہ چیز رکھی کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کراچی کا ہے، اور کراچی کی سندھ ہائی کورٹ بچی کو مائنر ڈکلیئر کر چکی ہے اور بچی کو طلب کیا ہوا ہے، اور اس لیے یہ معاملہ یہاں پر نہیں سنا جا سکتا. تو اصولی طور پر اس معاملے کو کراچی کے اندر جانا چاہیے. اگر ان لوگوں نے کوئی درخواست دینی ہے تو وہاں پر دیں. دوسری چیز کہ میڈیکل تو آلریڈی بچی کا ہو چکا ہے اور پاکستان کے سب سے بڑے میڈیکل بورڈ نے کنڈکٹ کیا ہے، اس کا جو رزلٹ تھا وہ آ چکا ہے آپ کے سامنے ہے. اور سندھ ہائی کورٹ طلب کر چکا ہے، مجسٹریٹ کی عدالت طلب کر چکی ہے بچی کو. وہاں پر سندھ پولیس بچی کو ریکور کرنے کے پرپز سے آئی ہوئی ہے، تو ایسی لیٹیگیشن بن نہیں سکتی، جس پر ہمارے اسسٹ کرنے پر عدالت نے وہ دونوں درخواستیں خارج کی تھی. اور دونوں درخواستیں خارج کرنے کے بعد بچی کو باقاعدہ طور پر کراچی سے لاہور شفٹ کرنے کا بھی آرڈر جاری کیا تھا، روکار جاری کی تھی جب بچی دارالعمان میں رہ رہی تھی. اور وہ انلیگلی بچی کو دارالعمان بھیجا گیا تھا دباؤ ڈال کر اور ایک ویگ سی اپلیکیشن دے کر. اس کی بنیاد پر وہ دونوں مقدمہ خارج ہوئے تھے. تو اس مقدمے میں بھی ہمارا موقف یہی ہے کہ یہ پہلی بات تو یہ کہ یہ مائنر اپنا وکیل نہیں کر سکتے. دوسری چیز جو وکیل صاحب ہیں ان کے پاس صرف وکالت نامہ سائنڈ تھا، ان کے پاس باقی چیزوں کے اوپر بچی کے سائن یا انگوٹھے کے نشان نہیں ہیں. تو یہ وہ مناسب نہیں ہے کہ اس طرح کا دعویٰ وہ دائر کرنے کی کوئی اجازت تھی نہیں اور انہوں نے دائر کر دیا. تیسری چیز یہ کہ بچی اب کراچی کے اندر ہے، اسٹیٹ کسٹڈی کے اندر ہے، عدالت کے حکم کے بعد بچی کو شفٹ کیا گیا ہے. بچی یہاں پر موجود نہیں ہے، اس لیے یہ کیس یہاں پر سٹینڈ نہیں کرتا. اگر کوئی بھی اس طرح کا کیس وہ دائر کرنا چاہتی ہے اور اگر عدالتیں اجازت دیتی ہیں کہ وہ بچی دائر کر سکتی ہے، مائنر بچی اپنا مقدمہ کر سکتی ہے عدالت کے اندر، اور اگر ایسا کوئی ممکن ہے کچھ تو وہ کراچی کے اندر، وہ لاہور کے اندر نہیں ہو سکتا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ اسی بنیاد پر وہ کیس انشاءاللہ ہم ختم کروائیں گے لاہور سے، اور اس کو کراچی اگر کسی نے کرنا ہوا تو وہ کراچی منتقل کروائیں. تو ابھی جو تقریب نکاح والا معاملہ ہے وہ بہت لمبی ڈیٹ نہیں پڑ گئی اس میں، 1 منتھ کی، تقریباً 1 منتھ کی. تاکہ بھائی روٹین کی ڈیٹ ہے آج. چھٹیوں کے بعد اصل میں یہ ہمارا ہفتہ پہلا سٹارٹ ہوا ہے. اس سے پہلے پورا مہینہ جو ہے وہ عدالتوں کی چھٹیاں تھیں، اور روٹین کے پروسیجر کے مطابق انہوں نے ڈیٹ کی ہے، کیونکہ ابھی نوٹسز کا کافی سارا مرحلہ پورا ہونا ہے. چونکہ وکلا جو بھی لیگل ٹیم ہے ملزمان کی، ان کی طرف سے اپیرنس آنے کی امید تھی، تو وہ کراچی کے اندر ہے. اس لیے آج کوئی اپیرنس تو آئی نہیں ہے لاہور کے اندر. اپیرنٹلی ان کا کوئی وکیل موجود نہیں ہے رائے خرم کے بعد سے، کیونکہ رائے خرم جب سے ملزمان کی فہرست میں آئے ہیں اس کے بعد سے ان کی کوئی لیگل ٹیم لاہور کے اندر ابھی تک بنی نہیں، جس وجہ سے چونکہ ابھی نوٹسز بھی ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ جلدی اس کی تعمیل ہو جائے گی اور اتنی جلدی کوئی آ کے پیش ہو جائے گا. تو اس لیے روٹین میں جج صاحب نے کہا کہ پھر میں ڈیٹ کر دیتا ہوں اگلے مہینے کی. تو پھر ہماری طرف سے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا گیا. بہت شکریہ جج صاحب. امید ہے کہ آپ نے پہلے بھی اس سے جو لاہور ہائی کورٹ کا ملتان بینچ تھا وہاں بھی پیش ہوئے تھے، پھر لاہور کا آپ نے بتایا وہاں سے بھی، پھر آپ نے لاہور سے کراچی بچی کو منتقلی میں بڑا جو ہے وہ اہم رول جو ہے وہ ادا کیا، اور ساتھ ساتھ جو اسٹیپ بائی اسٹیپ جو لیگل پوائنٹس ہیں ان پر بھی لوگوں کو جو ہے وہ آپ بتا رہے ہیں. کل بھی امید ہے آپ جو ہے وہ کیس ختم کروائیں گے. تو آپ جو ہمارے ساتھ رہے بہت شکریہ، اور اپڈیٹ کیا ہمارے ناظرین کو
नाज़रीन, इस केस से मुतल्लिक़ा जो भी अपडेट होगी आइंदा भी आपके साथ हम शेयर करते रहेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।